बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। लाहौर का हल्का PP 158 आज इसको डिस्कस करने जा रहा हूँ। बड़ा इम्पॉर्टेंट हल्का है। लाहौर के तीनों हल्कों को मैंने आपके सामने डिस्कस किया। लाहौर का हल्का PP 167, PP 168, PP 170 और अब मैं PP 158 को डिस्कस करने जा रहा हूँ। 2018 के आम इंतखाबात में इस हल्के से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अब्दुल अलीम खान साहब ने कामयाबी हासिल की और उन्होंने मुस्लिम लीग नून के राना एहसन शराफत साहब को शिकस्त दी। उसके बाद वो सीनियर सूबाई वजीर भी बने। अच्छा, इससे पहले एक बात बताता चलूँ, ये वोट्स भी बताऊंगा कि उन्होंने कितने वोट्स गेन किए, इस हल्के के कौन कौन से मेन इलाके हैं, यहाँ पर पार्टी पोजीशन क्या है, एक एक चीज़ को ओवरऑल आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले ये बताता चलूँ कि अब्दुल अलीम खान साहब जो इस हल्के से 2018 के आम इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर कामयाब हुए, उन्होंने 2018 के आम इंतखाबात में एक कौमी असम्बली और 2 सूबाई असम्बली की नशस्तों से इलेक्शन लड़ा। एक वो सरदार याद सादिक साहब के मुकाबले में कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ा, उस पर उनको शिकस्त हुई। एक जो सीट थी सूबाई असम्बली की, उस पर उन्होंने मुस्लिम लीग नून के रहनुमा यासीन सोहल साहब के मुकाबले में इलेक्शन लड़ा, उस सीट पर भी उनको शिकस्त हुई। ये जो PP 158 वाली सीट है, यहाँ पर अब्दुल अलीम खान साहब जो है उनको कामयाबी मिली, उन्होंने बर्तरी हासिल की और उन्होंने 52,299 वोट हासिल किए, जबकि मुस्लिम लीग नून के राना एहसन शराफत साहब ने 45,228 वोट हासिल किए। मतलब लगभग कोई 7,000 वोटों के करीब का फर्क था और अब्दुल अलीम खान साहब ने एक अच्छे मार्जिन से कामयाबी हासिल की। उसके बाद वो सीनियर सूबाई वजीर भी बने। सूबाई वज़ीर बल्दियात का कलमदान भी उनको दिया गया, क्योंकि उनके ऊपर जो डेफिनेटली जो उनके ऊपर इल्ज़ाम था नैब की जानिब से, इमरान खान साहब ने उसके बाद उस्मान बुज़दार साहब को वज़ीर-ए-आला पंजाब के लिए नॉमिनेट किया, उनको नामज़द किया। उनकी नामज़दगी के बाद उनको फाइनलाइज़ किया गया, उनके नाम को फाइनल करने के बाद उनको वज़ीर-ए-आला पंजाब बना दिया गया। तो अब्दुल अलीम खान साहब जो हैं जी, उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब के ख़िलाफ़ जब एक खबर आई कि जी अदम एतमाद आ सकती है और उस्मान बुज़दार साहब को अपने ओहदे से हाथ धोना पड़े, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन जो है वो उस वक्त के गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब को जमा करवाया। इमरान खान साहब को कहा कि जी मैं रिज़ाइन कर रहा हूँ। तो उसके बाद जब पंजाब में नए कायदे वान के लिए इंतखाब होना था, परवेज़ इलाही साहब को तहरीक इंसाफ ने नॉमिनेट किया और मुस्लिम लीग नून ने और दीगर जो PTI के मुनहरिफ अरकान थे, उन्होंने हमजा शहबाज साहब की हिमायत का ऐलान किया। तो हमजा शहबाज साहब को जिन मुनहरिफ अरकान ने वोट डाला था, उसमें अब्दुल अलीम खान साहब भी थे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से PTI के 25 मुनहरिफ अरकान को डी-सीट किया गया, जिसमें अब्दुल अलीम खान साहब भी शामिल थे। तो अब इस हल्के में जी इलेक्शन होने जा रहा है, लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि कुरानदाजी में एक बार फिर राना एहसन शराफत साहब का नाम निकला है और राना एहसन शराफत साहब के नाम पर एक बार फिर जो है वो टिकट राना एहसन शराफत साहब को दे दिया गया, क्योंकि इतने खुशकिस्मत सियासतदान है वो कि यहाँ पर जो PTI के मुनहरिफ रुकन थे अब्दुल अलीम खान साहब, ना तो वो मैदान में हैं क्योंकि वो अपनी ज़ाती मसरूफियात के बायस इलेक्शन कंटेस्ट नहीं कर रहे, और उसके बाद अलहाज शुएब सदीकी साहब जो कि पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA रहे हैं और उन्होंने आई थिंक वो जो मुस्लिम लीग नून के मोहसिन लतीफ़ साहब थे उनको शिकस्त दी थी जब ज़िमनी इलेक्शन हुआ था। तो एक बार जो है वो फिर राना एहसन शराफत साहब जो हैं उनको टिकट जारी कर दिया गया मुस्लिम लीग नून की जानिब से, और अलहाज शुएब सदीकी साहब जो है अलीम खान साहब के बिजनेस पार्टनर हैं, वो भी इस हल्के में इलेक्शन नहीं लड़ रहे, जबकि अलीम खान साहब ने कहा था कि अगर मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा तो माइट भी पॉसिबल कि अलहाज शुएब सदीकी साहब जो हैं वो मैदान में आ जाए, लेकिन उन्होंने भी इनकार कर दिया। तो अब जो है वो एहसन शराफत साहब को एक बार फिर मुस्लिम लीग नून की जानिब से टिकट दे दिया गया। लेकिन यहाँ पर जो PTI ने एक बड़े यंग किस्म के कैंडिडेट को मैदान में उतारा है, वो मियाँ अकरम उस्मान साहब हैं, जो साबका MNA मियाँ उस्मान साहब के साहिबजादे हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक बहुत ही प्रोमिनेंट किस्म के रहनुमा हैं। तहरीक इंसाफ के लिए स्ट्रगल भी की, हार्ड वर्किंग भी की, एफर्ट भी की, पार्टी के बयानियों को भी लेकर चले, इमरान खान साहब के जो है वो मोटिव को, उनके विजन को प्रमोट किया, अपने इलाके में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत मेहनत की, बहुत स्ट्रगल की। तो मियाँ अकरम उस्मान साहब को इस हल्के में टिकट जारी किया गया, जो साबका MNA मियाँ उस्मान साहब के साहिबजादे हैं। अब इस हल्के में
جو اوور آل پارٹی پوزیشن ہے اس کو تو بعد میں ڈسکس کروں گا. اس میں جو مین علاقے ہیں PP 158 میں، اس میں جی کچھ گلبرگ کا ایریا ہے، اس میں ریلوے کالونی ہے، مغل پور ہے، صدر کینٹ ہے، گڑی شاہو ہے، میاں میر ہے، اس کے بعد شادمان ہے، شاہ جمال ہے، FC اور ایچسن کالج کے جو ارد گرد کے جو ایریاز ہیں وہ اس میں کور ہوتے ہیں. تو یہاں پر ایک جو پارٹی پوزیشن ہے اگر اس کو میں ڈسکس کرتا جاؤں تو ٹو بی ویری آنیسٹ اس وقت جو مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان جو اس حلقے میں مقابلہ ہے وہ بہت سخت ہے. مطلب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت 51% پہ جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے رانا احسن شرافت صاحب کی پوزیشن مستحکم ہے، جبکہ 49% پر تحریک انصاف کے میاں عثمان اکرم صاحب جو ہیں وہ برتری حاصل کیے ہوئے ہیں. مطلب کوئی لگ بھگ اتنا کوئی فرق نہیں ہے، 2% کا فرق ہے، لیکن اس حلقے میں ایک بڑا کانٹے دار مقابلہ ہوگا. بہت جو ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا، کیونکہ عمومی طور پر یہ ایکسپیکٹ کیا جاتا ہے کہ جی جو کینڈیڈیٹس ہیں جب وہ ایک دوسرے کی حمایت کا اعلان کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی وہ کینڈیڈیٹ جس کی طرف پلڑا باری ہوتا ہے اس کے جیتنے کے امکانات روشن ہو جاتے ہیں. تو میاں اکرم عثمان صاحب جو ہیں ان کو ہٹا کر جو احسن شرافت صاحب ہیں ان کے بارے میں یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ عبدالعلیم خان صاحب جو کہ مسلم لیگ نون میں آ چکے ہیں، الحاج شعیب صدیقی صاحب بھی آ چکے ہیں، جہانگیر ترین صاحب کے گروپ کے بھی لوگوں کو مسلم لیگ نون نے ٹکٹ جاری کیے ہیں، وہی ارکان تھے جنہوں نے حمزہ شہباز صاحب کے حق میں ووٹ دیا تھا. تو یہاں پر جو ہے نا میاں اکرم عثمان صاحب بھی بڑی اچھی کمپین کر رہے ہیں اور احسن شرافت صاحب بھی بہت اچھا الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں. تو دونوں جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ بہت اچھے ہیں، دونوں ینگ کینڈیڈیٹس ہیں اور دونوں کی الیکشن کمپین بہت اچھی چل رہی ہے. ہو سکتا ہے کہ میاں اکرم عثمان صاحب جو ہیں وہ کوئی سرپرائز دے دیں یا احسن شرافت صاحب کوئی سرپرائز دے دیں، لیکن احسن شرافت صاحب جو ہیں وہ جی مسلم لیگ نون کے ایک بڑے پرانے کمیٹڈ ورکر ہیں اور نون لیگ کے لیے انہوں نے بڑی آواز بھی اٹھائی، بڑی سٹرگل بھی کی، بڑی جد و جہد بھی کی، اور میں خود ان کی جو ہے وہ اس بات کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے مشکل وقت میں ہمیشہ پارٹی کا ساتھ دیا ہے. احسن شرافت صاحب جو ہیں ان کے بارے میں یہ بات کی جاتی ہے کہ کبھی انہوں نے پارٹی سے بغاوت نہیں کی، کبھی ٹکٹ نہیں مانگا، کبھی ٹکٹ کے لیے جو ہے وہ احتجاج نہیں کیا، جبکہ مسلم لیگ نون نے 2018 کے عام انتخابات میں ان کو اس طرز کے اوپر ٹکٹ جاری کیا تھا کہ وہ پارٹی کے لیے بہت سٹرگل کرتے رہے اور اتنے سالوں کی طویل جدوجہد کے بعد ان کو ٹکٹ جاری کیا گیا. اسی طرح میاں اکرم عثمان صاحب جو ہیں ان کی بھی کمٹمنٹ، ان کی بھی لائلٹی کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے، وہ بھی پارٹی کے لیے بہت اچھا کام کرتے ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ اس حلقے میں کون کامیاب ہوتا ہے، کس کے سر پر جو ہے وہ تاج سجے گا، کون یہ جو سیٹ ہے PP 158 کی اس کو مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ اچیو کرنے میں کامیاب ہوگا. یہ الیکشن والے دنوں میں پتہ چلے گا، اتوار کے دن اس بارے میں معلوم ہو جائے گا، ریزلٹس جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے. رزلٹ سامنے آنے کے بعد پتہ چل جائے گا جی کہ کون کامیاب ہوتا ہے اس حلقے سے. 17 جولائی کو جو ہے وہ تاریخ ساز فیصلہ ہوگا. 20 حلقوں میں جو ضمنی انتخابات ہو رہے ہیں اس کی سمت کا تعین ہو جائے گا کہ کون سی جماعت جو ہے وہ جیت رہی ہے. تو انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو انفارمیشن ملے گی. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.